یہ میری ज़िंदगी की हकीकी कहानी है। मैंने अपने बेटे का जहाँ रिश्ता तय किया वो लड़की लोग 6 बहनें थीं। एक रोज़ मुझे उनकी पड़ोसन ने बताया कि ये लोग जहाँ भी अपनी बेटियों की शादी करते हैं उसकी तलाक हो जाती है। इसलिए उनकी हर बेटी की 2-2 3-3 बार तलाक हो चुकी है। खैर, मेरे बेटे की शादी हो गई, मगर हैरत ये कि अगले ही रोज़ लड़की ने तलाक का मुतालबा कर दिया। हम हैरान परेशान थे, मगर जब हमें असल हकीकत मालूम हुई तो हमारे होश उड़ गए, क्योंकि ये कहानी हकीकत पर मबनी है और जिन खातून की हकीकी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है मैं उन्हीं की ज़ुबानी बयान कर रही हूँ। कहानी में असली नामों की जगह फ़र्ज़ी नाम इस्तेमाल किए गए हैं। चलिए कहानी शुरू करते हैं। मेरे 2 बच्चे थे जिनकी परवरिश हम मियाँ बीवी ने बहुत नाज़ो नाम से की। हमारी सारी उम्मीदें दोनों बच्चों से वाबस्ता थीं। फितरी बात है कि वालिदैन बेटी को पराया धन समझते हैं, जबकि बेटे को बुढ़ापे की लाठी और मुस्तकबिल का सहारा जानते हैं। उन दिनों मेरा बेटा 17 साल का जबकि बेटी 13 वर्ष की थी जब मेरे शौहर का इंतकाल हो गया। हालांकि उनकी उम्र इतनी नहीं थी और ना ही उन्हें कोई बीमारी थी। ये सदमा हमारे लिए बहुत बड़ा था। बस यही कहना चाहिए कि मौत व हयात अल्लाह ताला के इख्तियार में है। इंसान अपनी मर्ज़ी से ना तो इस दुनिया में आता है और ना अपनी मर्ज़ी से इस जहाने फ़ानी से रुखसत होता है। मेरे हंसते बसते घर को किसी की नज़र लग गई और चमन में खज़ां छा गई। और मेरे बच्चे बाप की शफ़क़त से महरूम हो गए। अब मुझ पर औलाद की ज़िम्मेदारी का बोझ मज़ीद बढ़ गया। बहुत परेशान रहती थी कि अब अकेली बग़ैर जीवन साथी के उन्हें कैसे अच्छे से परवान चढ़ा पाऊँगी। मगर वो जो कहते हैं कि जिसका कोई ना हो उसका अल्लाह होता है। मैंने अपने रब के सहारे उनको परवान चढ़ाने का अज़म कर लिया और बावजूद वसाइल ना होने के उन्हें आला तालीम दिलाने की ठान ली। मेरी बेटी निदा को अपने बाप का बहुत ज़्यादा लाड प्यार हासिल रहा था। अब वो एक ऐसी लड़की बन गई थी जो अपनी हर ख्वाहिश का पूरा होना लाजिम समझती थी। मेरा बेटा भी बहन से बहुत प्यार करता था। जब मेरे बेटे ने ग्रेजुएशन मुकम्मल कर ली तो आगे मज़ीद तालीम का सिलसिला तय कर दिया, क्योंकि अब आगे घर उसी को संभालना था। यूँ उसने नौकरी के लिए तगोदो शुरू कर दी। मैं चाहती तो ये थी कि वो मुकाबले का इम्तिहान दे, क्योंकि मैं बहुत सी दूसरी माँओं की तरह उसे ऑफिसर देखना चाहती थी। मगर उसे हमारी फ़िक्र थी और कमाने की जल्दी पड़ी हुई थी। लिहाजा उसने सीएसएस की तैयारी पर नौकरी करने को तरजीह दी और यूँ मुलाजमत के लिए भाग दौड़ शुरू कर दी। सच है कि इंसान किसी मकसद के लिए कोशिश करे तो कामयाबी ज़रूर मिलती है। मेरे बेटे को भी एक दोस्त के तवज्जो से एक दरमियाने दर्जे की जॉब मिल गई। तब कहीं जाकर अवैस ने सुख का सांस लिया। अवैस शुरू से ही बहुत ज़हीन और लायक था। हमेशा से क्लास में पोजीशन लेता था। वो गैर मामूली ज़हीन था, लेकिन उसे फ़िक्र थी कि अब उसकी माँ को मज़ीद मुशक्क़त ना करनी पड़े। वो चाहता था कि इस कदर कमाने के लायक हो जाए कि उसकी बहन आला तालीम का ख्वाब पूरा कर सके। मेरी बेटी निदा अवैस की निस्बत ज़्यादा खुद पसंद थी और सिर्फ अपने बारे में सोचती थी। उसने जो ही एफएससी की तो आगे रट लगा दी कि उसे फ़ाइन आर्ट में मास्टर्स करना है, जबकि ऐसा कोई कॉलेज हमारे इलाके में नहीं था और यहाँ उसका ये तालीम हासिल करना मुमकिन ना था। उसके लिए उसका लाहौर जाना लाजिम था। निदा के एफएससी में अच्छे नंबर आए थे, उसे दाखिला तो मिल सकता था, लेकिन जिस कॉलेज में वो दाखिला लेना चाहती थी वहाँ का खर्चा बहुत ज़्यादा था। यही नहीं, हॉस्टल में रहने का भी मसला था। अवैस नहीं चाहता था कि उसकी बहन हॉस्टल में रहकर वहाँ की मुश्किलात और मसाइल में घिर कर परेशान हो। उसने और मैंने निदा को समझाया कि किसी नज़दीकी शहर के कॉलेज में दाखिला ले लो, लेकिन वो ना मानी और अपनी ज़िद पर अड़ी रही। मैंने भी काफ़ी समझाया, मगर वो ना समझी। खाना पीना छोड़ दिया। अवैस को निदा बहुत प्यारी थी। वो बहन की आंखों में आंसू नहीं देख सकता था। लिहाजा मुझे भी कहने लगा, अम्मी आप इसे दाखिला टेस्ट देने दें, अगर दाखिला हो जाता है आप भी उसके साथ लाहौर चली जाना। मैं अपने किसी दोस्त से कहकर किसी मुनासिब जगह आप लोगों को कर दिलवा दूंगा, ताकि निदा हॉस्टल में क़याम करने की बजाय आपके हमरा रहे और आप वहाँ उसकी देखभाल भी करती रहें। अवैस अपनी पहले वाली मुलाजमत छोड़कर कराची चला गया। उसे उम्मीद थी कि वहाँ उसे ज़्यादा अच्छी मुलाजमत मिल जाएगी और वो इतना कमा लेगा कि निदा की पढ़ाई के अखराजात व हुस्न खूबी पूरे हो सकें। मुझे वह अवैस की ज़्यादा फ़िक्र थी कि वो घर से दूर कैसे और किस तरह रहेगा और कब तक होटलों के खाने खाता रहेगा। उसे बाज़ार के खाने पहले ही पसंद ना थे, इसलिए डर रहता कि कहीं वो बाज़ार के खाने खाकर बीमार ना पड़ जाए। मैंने निदा को एक बार फिर समझाया कि बेटी, तुम्हारी तालीम की तकमील को 4 साल का अरसा दरकार है और हम 4 साल अपने घर से दूर रहेंगे।
ہم لاہور میں بغیر تمہارے بھائی، وہ بغیر ہمارے کراچی میں رہے گا؟ خدارا اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر لو۔ وہ آگے سے مجھے کہنے لگی، امی جتنا آپ بیٹے کے بارے میں سوچتی ہیں اتنا ہی بیٹی کے بارے میں بھی سوچ لیا کریں۔ آپ تو بس میری حق تلفی کرنا چاہتی ہیں۔ قصہ مختصر، ندا نے اپنی منوائی اور میں اس کے ساتھ لاہور چلی آئی، جبکہ اویس کمانے کی خاطر کراچی چلا گیا۔ اسے وہاں اچھی ملازمت مل گئی، لیکن رہائش کا بڑا مسئلہ تھا۔ انہی دنوں جبکہ وہ ایک تیسرے درجے کے ہوٹل میں رہ رہا تھا، اس کی ملاقات ایک شخص سے ہو گئی اور جلد ہی دونوں میں گاڑی چھننے لگی۔ اس شخص نے اویس کو مشورہ دیا کہ اگر وہ زیادہ کمانا چاہتا ہے تو دبئی چلا جائے، وہاں اسے بہتر مواقع اور تنخواہ مل جائے گی۔ اس شخص نے بتایا کہ اس کی دبئی میں دکان ہے اور وہ عرصے سے وہاں رہ رہا تھا۔ اس آدمی کا نام اکبر تھا۔ جب اکبر سے اس کی دوستی ہو گئی تو اس نے اویس کو ویزا دلوا دیا اور یوں اویس دبئی چلا گیا، کیونکہ کراچی میں بھی وہ ہم سے ویسے ہی الگ رہ رہا تھا اور ہوٹل کا غیر معیاری کھانا کھانے سے اس کی صحت بری طرح متاثر ہوئی تھی۔ اکبر نے دبئی میں اویس کی کافی مدد کی اور ایک کمپنی میں بہت اچھی نوکری دلوا دی۔ رفتہ رفتہ اویس اتنا کمانے لگا کہ ہم خوشحال ہی نہیں مالا مال ہو گئے۔ ادھر میں نیدا کے ساتھ اس کی پڑھائی کی تکمیل تک لاہور میں قیام پذیر ہونے پر مجبور تھی۔ جوان بیٹی کو اکیلا شہر میں چھوڑ کر گھر کو نہیں لوٹ سکتی تھی کہ جہاں ہمارا کوئی واقف کار نہیں تھا۔ صد شکر کہ جس کرائے کے گھر میں ہم رہ رہے تھے وہ لوگ بہت اچھے تھے۔ انہوں نے ہمارا بہت خیال رکھا اور ہمیں یہ احساس ہی نہ ہونے دیا کہ ہم اس شہر میں اکیلے ہیں۔ گھر کی مکان مالک ایک بیوہ خاتون تھی، جنہوں نے اپنے گھر کا ایک حصہ ماں بیٹی کو کرائے پر دیا ہوا تھا۔ یوں 2 سال خیر و عافیت سے گزر گئے۔ نیدا کالج چلی جاتی تو میں گھر کا کام نپٹا کر اس بیوہ عورت کے پاس چلی جاتی۔ یوں دوپہر ہونے کا پتہ بھی نہ چلتا اور دن بہت سکون سے گزر رہے تھے۔ اس دوران اویس 2 بار چند دنوں کے لیے پاکستان آیا اور پھر واپس چلا گیا۔ اس کی کوشش تھی کہ وہ زیادہ سے زیادہ کما لے تاکہ پھر نیدا کی شادی کا فرض بھی بخوبی سر انجام دے سکے۔ دبئی میں اس کا کولیگ ایک ہم وطن تھا اور وہ بھی کمانے کی خاطر پردیس میں آیا ہوا تھا۔ اویس کی جب اس سے اچھی دعا سلام ہو گئی تو چھٹی کے دنوں میں دونوں نے ایک ساتھ پاکستان آنے کا پروگرام بنا لیا۔ اس نوجوان کا نام علی شان تھا۔ دبئی سے اویس اور وہ ساتھ آئے تو علی شان میری بیٹی کو پہلے اپنے گھر لے گیا۔ اس نے اپنے گھر والوں سے اویس کا تعارف کرایا۔ وہ اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا اور 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا۔ اس کی 4 بہنیں شادی شدہ تھیں، جبکہ 2 بھی کنواری تھیں، جن میں سے ایک بڑی والی کا نام حبیبہ تھا۔ حبیبہ ایک خوبصورت لڑکی تھی اور ان دنوں اس کے لیے علی شان کے والدین کو کسی اچھے اور کماؤ لڑکے کی تلاش تھی۔ جب علی شان کے گھر والوں نے اویس کو دیکھا تو انہیں میرا بیٹا پسند آ گیا، کیونکہ وہ تھا بھی پسندیدگی کے لائق، تعلیم یافتہ، باتمیز اور خوش شکل ہونے کے ساتھ ساتھ سنجیدہ، متین اور بردبار بھی تھا، نیک اتوار کا حامل اور محنتی۔ بھلا ایسے لڑکے کو کون پسند نہیں کرے گا؟ علی شان کے والدین کے علاوہ اس کے باقی گھر والوں مثلاً بہنوں نے بھی اویس کو بہت پسند کیا۔ سبھی بہنیں باری باری اس سے ملنے آئیں اور حبیبہ بھی اویس کو دیکھتے ہی جیسے اس پر فدا ہو گئی تھی۔ انہوں نے اس کی بہت خاطر مدارت کی۔ وہ 4-5 دن ان کے گھر ہی رہا اور ان لوگوں نے اسے کہیں آنے جانے ہی نہ دیا۔ اس نے چھٹے روز مجھے فون کیا کہ امی میں لاہور میں ہوں، اگر نیدا کو چھٹیاں ہیں تو ہم کچھ دنوں کے لیے اپنے گھر جائیں گے۔ نیدا کو ان دنوں ایک ساتھ ہی 10 چھٹیاں ملی تھیں کیونکہ اس کے پیپرز ختم ہوئے تھے۔ میں نے اسے بتایا کہ بیٹا ہم جا سکتے ہیں، نیدا کو چھٹیاں ہو گئی ہیں، وہ ترسا ہو گیا ہے، اپنے علاقائی گھر نہیں گئے، تمہارے ساتھ جائیں گے تو اور بھی بھلا لگے گا۔ یوں وہ ہمیں لینے آ گیا اور ہم تینوں لاہور سے ایک ساتھ آ گئے۔ یہاں آ کر گھر کی صفائی کی اور پھر سارے رشتہ داروں سے بھی ملے تو بہت خوشی ہوئی۔ ایک روز باتوں باتوں میں نے اویس سے شادی کا ذکر چھیڑا، کیونکہ میں اس کی شادی اپنی نند کی بیٹی حیا کے ساتھ کرنا چاہتی تھی، جو مجھے بے حد پسند تھی۔ وہ بچی اپنی پیدائش کے دن سے میری نظروں کے سامنے پلی بڑی تھی۔ وہ واقعی باحیا اور باتمیز تھی، بہت اچھی عادات و خصائل کی مالک، اور میں چاہتی تھی کہ اس بار اویس کے آنے پر ان سے کھل کر بات کر لوں تاکہ اگلی بار جب وہ آئے تو دونوں کی شادی ہو جائے۔ میں نے اس سے کہا کہ کیا میں تمہاری پھپھو سے حیا کے لیے بات کر لوں پھر؟ جب میں نے حیا کا نام لیا تو اویس کہنے لگا، نہیں امی، میں شادی خاندان میں ہرگز نہیں کروں گا۔ میں نے پوچھا لیکن کیوں؟ جبکہ تمہارے والد مرحوم کی بھی یہ خواہش تھی کہ ان کی بھانجی سے تمہاری شادی کریں گے، اور پھر حیا میں کوئی کمی بھی نہیں ہے کہ جس کی بنا پر یہ رشتہ نہ کیا جائے۔ وہ کہنے لگا،
امی دراصل میں نے ایک لڑکی پسند کر لی ہے اور میں اسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ جب میں نے اس لڑکی کے بارے پوچھا تو وہ کہنے لگا کہ میرے دوست کی بہن ہے اور بہت ہی اچھے اور مہمان نواز لوگ ہیں۔ علی شان دبئی میں میرے ساتھ جاب کرتا ہے اور میرا کولیگ ہے۔ میں اسی کے ساتھ پاکستان آیا ہوں اور 5 روز ان کے گھر قیام بھی کیا ہے۔ وہ بہت ہی اچھے لوگ ہیں۔ امی پلیز آپ پھپھو کو کسی جھوٹی امید میں نہ رکھنا، میں ان کی بیٹی سے شادی ہرگز نہیں کروں گا۔ بیٹے کا جواب سن کر مجھے دلی صدمہ ہوا کہ عرصہ سے دل میں حیا کو بہو کے روپ میں سجائے بیٹھی تھی، لیکن کیا کر سکتی تھی۔ اویس میرا اکلوتا بیٹا تھا جس نے ہمیشہ میرا خیال رکھا تھا، ہماری خاطر اپنی خوشیاں قربان کی تھی۔ اب اگر میں اس کی خوشی کا خیال نہ کرتی تو یقیناً وہ مجھ سے بدظن ہو جاتا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا، تم جہاں خوش ہو میں وہیں تمہاری شادی کروں گی۔ میرے لیے تمہاری خوشی سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ مجھے تم ان لوگوں سے ملوا دینا۔ اگر واقعی اچھا گھرانہ ہوا اور لڑکی بھی نیک ہوئی تو میں ضرور تمہاری خوشی پوری کر دوں گی۔ اب جب ہم چھٹیاں گزارنے کے بعد واپس لاہور آئے تو اویس مجھے اور ندا کو علی شان کے گھر لے گیا۔ جب ہم وہاں گئے تو گھر مناسب جگہ پر نہ تھا، ارد گرد سبھی عجیب طرح کے لوگ تھے، آس پاس کا علاقہ بھی کچھ اچھا نہ تھا۔ تاہم میں نے اس بات کو نظر انداز کر دیا کہ علاقے سے کیا ہوتا ہے، ہمیں تو بس لڑکی چاہیے، وہ اچھی ہو تو باقی کچھ بھی معنی نہیں رکھتا۔ اصل بات یہ ہے کہ مکین اچھے ہونے چاہیے۔ مگر جو ہی ہم گھر میں داخل ہوئے تو میں اور ندا ایک دوسرے کی صورت تکنے لگے۔ گھر کا ماحول بہت ہی عجیب تھا۔ گھر اس قدر بکھرا ہوا کہ ہر چیز بے ٹھکانہ، صحن میں جگہ جگہ کپڑے بکھرے ہوئے تھے۔ حالانکہ ایسا بھی نہیں تھا کہ ہم بے وقت گئے تھے، ہم دوپہر 3 بجے کے قریب گئے تھے۔ ایک بہن آگے آئی اور ہمیں ایک کمرے میں بٹھا دیا جہاں سامنے میز پڑی ہوئی تھی۔ جب میز پر ہاتھ رکھا تو وہ چپچپاتی ہوئی۔ ہمارے بیٹھے ہی ایک بہن نے اس کمرے سے بکھرا ہوا سامان اٹھایا۔ قرض کے رہن سہن بالکل ایسا تھا جیسے یہاں ان پڑھ لوگ رہتے ہوں، مگر یہ بات تھی کہ علی شان کی بہنیں بہت ہنسمکھ اور والہانہ انداز سے ہم سے ملی۔ میں نے والدہ کا پوچھا تو ایک بہن نے بتایا کہ امی گھر موجود نہیں۔ جب ان کا پوچھا کہ کہاں ہیں تو لڑکیوں نے بتایا کہ پڑوس میں گئی ہیں۔ خیر ان کو بیٹیوں نے پیغام بھیج کر بلوایا کہ اویس کی والدہ اور بہن آئی ہیں، گھر آ جاؤ۔ مگر ہماری آمد کی اطلاع ہونے کے باوجود وہ کافی تاخیر سے گھر آئیں اور پھر آتے ہی نواسوں کی پٹائی شروع کر دی کہ تم لوگ کیوں سب ادھر گھس آئے ہو۔ چونکہ ان کی بیٹیوں کے گھر پاس پاس تھے اور وہ بچے نانی کے گھر آنے کے عادی تھے، ان بیچاروں کو کیا خبر کہ یہاں کوئی خاص مہمان آئے ہوئے ہیں۔ وہ جاگندے میلے اور ننگے پاؤں ہی گھر میں گھوم رہے تھے۔ وہ اپنی ماؤں کے پیچھے دوڑے چلے آئے تھے۔ اس مار دھاڑ کے بعد انہیں خیال آیا کہ گھر میں وہ مہمان موجود ہیں جو ان کی بیٹی کو دیکھنے آئے ہیں۔ جب ہم نے پوچھا کہ حبیبہ کہاں ہے، اسے ملوائیے، ایک بہن دوسرے کمرے سے اسے بلا لائی۔ لڑکی واقعی خوش شکل تھی، لیکن ابھی اندازہ تو نہیں ہو سکتا تھا کہ مزاجن کیسی ہے، کیونکہ وہ ہمارے سامنے تو خاموش بیٹھی رہی، میری ہر بات کا جواب بس ہوں ہاں میں دے رہی تھی۔ جب ہم لڑکی دیکھ کر گھر لوٹے تو اویس نے مجھ سے پوچھا امی کیسے لگے آپ کو لوگ اور لڑکی پسند آئی؟ میں نے ایک سانس خارج کرتے ہوئے کہا بیٹے لڑکی تو لڑکی ہوتی ہے، اپنی ہو کے پر آئی، اس پر کیا نام دھروں کہ میں خود بیٹی والی ہوں، اور لڑکی ہے تو خوش شکل، مگر گھرانہ مجھے بالکل پسند نہیں آیا۔ ندا نے بھی کہا بھائی مجھے بھی گھرانہ اچھا نہیں لگا، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اگر آپ نے یہاں شادی کی تو بہت بڑی غلطی کریں گے۔ پھر وہ کہنے لگی بھائی سچ کہوں تو آپ شادی حیا باجی سے ہی کریں، وہ بہت ہی اچھی ہیں، آپ ان کے ساتھ عمر بھر سکھی رہیں گی، بلکہ آپ بھی اور ہم بھی۔ ندا کی بات سن کر اویس کو برا لگا کہ ان کے دماغ میں ابھی تک وہی بات گھسی ہوئی ہے کہ حیا سے میری شادی ہو، اس لیے حبیبہ کے گھر والے انہیں نہیں بھائے۔ خیر میں نے یہ کہہ کر بات ڈال دی کہ ابھی ہم 2 سال مزید لاہور میں ہی ہیں، میں بھی ان کے یہاں آتی جاتی رہوں گی، پہلی ملاقات میں شاید اچھے سے پہچان نہیں ہو پاتی، 2-4 بار آنے جانے کے بعد ہی رشتے کے لیے ہاں کہی جا سکتی ہے، یہ عمر بھر کا فیصلہ ہوتا ہے، ایک دفعہ ایک ملاقات پر رشتہ طے نہیں کر لیا جاتا۔ یوں اویس واپس دبئی چلا گیا، لیکن اس کا علی شان کی بہنوں سے فون پر رابطہ رہنے لگا۔ حبیبہ نے بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا، وہ بھی اویس سے فون پر بات کرتی، جس کا تب مجھے علم نہ تھا۔ میں اپنے طور پر 2-4 بار ان کے گھر گئی، مگر ہر دفعہ ہی ایک نئی مایوسی کے ساتھ لوٹی۔ ایک بار جب قدم رکھا تو بہنوں میں ایسی لڑائی تو کار ہو رہی تھی کہ میں تو حیران رہ گئی کہ انہوں نے تو میرا بھی خیال نہ کیا۔ وہ اس قدر آپس میں الجھی ہوئی تھی کہ میرے آنے کا بھی نوٹس نہیں لیا۔
एक दूसरे से ऐसे लड़ रही थीं जैसे बहनें नहीं बल्कि दुश्मन हों। बल आखिर अली शान की बीवी आगे बढ़ी और मुझे अपने कमरे में ले जाकर बिठाया। मैंने सवाल किया कि क्यों लड़ रही हैं। वो कहने लगी, यूं ही खाला जी, बस ये यूं ही छोटी छोटी बातों पर लड़ती रहती हैं, बाद में फिर एक हो जाती है, ये इनकी आदत है, आप परेशान नहीं हो। उसने ही मुझे चाय वगैरह का पूछा। उसके बाद भी जितनी बार भी गई, लड़की की माँ अगर मौजूद ना मिली, उन्हें मेरे आने की इत्ला देकर ही बुलवाया जाता। मालूम हुआ कि खातून को अड़ोस पड़ोस में घूमने की आदत है, रोज़ ही कहीं ना कहीं निकल जाती हैं। बाप बेचारा शरीफ सा था, जिसे माँ और बड़ी बेटियों ने खूब दबा कर रखा हुआ था। उसकी मजाल न थी कि बीवी और बेटियों के सामने चूं भी करे। मैं अब काफ़ी परेशान थी कि वैस तो अब हबीबा और उसके घर वालों के बारे एक लफ्ज़ नहीं सुनना चाहता, मगर ये तो अजीब लोग हैं। कुछ समझ नहीं आ रही थी कि क्या करूं। भला आखिर एक रोज़ मैं उनके पड़ोस के एक घर में चली गई कि देखूं तो इर्द गिर्द कैसे लोग रहते हैं। उनकी ये पड़ोसन गरीब मगर निहायत शरीफ औरत थी। उसका मियाँ रिक्शा चलाता था। जब मैंने अलीशान के घर वालों के बारे में पूछा कि हम लोग उनके साथ रिश्ता करना चाहते हैं, क्या आप बता सकती हैं कि कैसे लोग हैं, जिस पर उस औरत ने बताया कि ये घराना तो चूं चूं का मुरब्बा है। बहन कहाँ चली है रिश्ता करने, आप अच्छी तरह सोच समझ लीजिए। मैं आपको बता दूं कि इनकी हर लड़की ही दो दो बार तलाक ले चुकी है और किसी की तो अब तीसरे शोहर से भी नहीं बनती। बस यहाँ अजीब तमाशा लगा रहता है हर वक्त। मैंने पूछा, आखिर सबकी तलाक हो जाती है, इसकी वजह क्या है? वो कहने लगी, बस एक मिसाल सुन ले। एक को शोहर ने तिक्का ना खिलाया तो उसने तलाक ले ली। एक ने इस बना पर तलाक ले ली कि शोहर की नौकरी छूट गई। पहले शोहर के दिन अच्छे थे, फिर बुरे दिन आ गए तो किसी पैसे वाले से दोस्ती गांठ कर शादी कर ली और पहले वाले से खुला ले ली। बस सभी का इसी तरह बेड़ा गर्क हुआ पड़ा है। मैं हैरत से उस औरत की बातें सुन रही थी। फिर वो कहने लगी, बहन, पड़ोस की चुगली करना बुरी बात है, मगर आप शरीफ घराने की लगती हैं और आप ख़ास तौर पर मुझसे ये सब पूछने आई तो आपको आगाही देना मैंने अपना फ़र्ज़ समझा है। आगे बाकी आपकी मर्ज़ी। आप चाहें तो मोहल्ले में उनके बारे में किसी और से भी पूछगछ कर लीजिए। मैंने निदा को जब ये सब बताया तो वो भी परेशान होगी। उसने मुझे तसल्ली देते हुए कहा, अम्मी, अवैस भाई मेरी कोई बात नहीं टालते, मैं उन्हें समझाऊंगी तो उम्मीद है वो समझ आएंगे। वो बेशक हयाबाजी से शादी ना करें, मगर किसी और अच्छे घराने में कर लें, मगर उन लोगों के तो रंग ढंग ही निराले हैं। मुझे और निदा को ये भी था कि अवैस तो अच्छा पढ़ा लिखा था, जबकि हबीबा ने मैट्रिक भी नहीं किया था, मगर अवैस को तो जैसे कुछ भी नज़र ना आता था। खैर, मुझे इस बात से भी ज़्यादा मसला नहीं था। लड़की की तालीम कम है, यही सोच लिया कि वो मेरे बेटे की पसंद है। लेकिन अगर उनका घराना अच्छा होता और मैंने उनकी पड़ोसन के मुंह से ऐसी बातें ना सुननी होती। निदा ने फ़ोन पर भाई को समझाया, मगर उसके समझाने के बावजूद अवैस टस से मस ना हुआ। उसके कल पर तो जैसे पत्थर पड़ गए थे। उसे हबीबा के सिवा कुछ अच्छा ना दिख रहा था। वो कहने लगा कि तुम और अम्मी मुत्सब हो गई हो, क्योंकि तुम लोगों को हया पसंद है, वही तुम्हारे दिलो दिमाग में बसी हुई है। इसीलिए हबीबा और उसके घर वाले तुम्हें पसंद नहीं आ रहे। लेकिन मैं शादी हबीबा से ही करूँगा। अगर आप लोग मेरी खुशी में शामिल नहीं होते तो ना सही, मैं अकेले ही उनके घर जाकर निकाह कर लूँगा। निदा का वो इकलौता भाई था और भाई की शादी की उसे सबसे ज़्यादा खुशी थी। चांद सी भाभी की वो दिल से तमन्नाई थी, मगर ऐसी चांद जैसी भाभी ना चाहती थी कि जिसके लिए दिल ना मानता। जब उसने भाई के मुंह बिना किसी लिहाज के ऐसी बातें सुनी तो खूब रोई, क्योंकि उसे बिल्कुल तवक्का नहीं थी कि भाई उसे यूँ बातें सुना देगा। मैंने निदा को समझाया कि बेटी, शादी अवैस ने करनी है और उसी ने निकाह करना है, इसलिए चलो जैसे भी लोग हैं। अब अवैस की समझ से बाहर है तो हम क्या कर सकते हैं? हम उसकी खुशी पूरी नहीं करेंगे तो कौन करेगा? अगर उसने कोर्ट मैरिज कर ली तो फिर हम क्या कर सकते हैं? तुम अब ये बात बस किस्मत पर छोड़ दो, अल्लाह ने चाहा तो सब बेहतर हो जाएगा। अवैस को उस फैमिली ने इस तरह घेरा कि उसने हबीबा से शादी करके ही दम लिया और हमारी एक ना सुनी। शादी की तारीख रख दी गई। अवैस भी दुबई से आ गया और घर में खूब धूमधाम से शादी की तैयारियां होने लगीं। शादी की सारी शॉपिंग लड़की की पसंद से की गई। मैं बारात लेकर गई और इज्जत से बहू को ब्याह कर घर ले आई। बारात में जितने रिश्तेदार गए थे, सभी ने कहा कि आपने आखिर इन लोगों में क्या देखा? लड़की भी मैट्रिक भी नहीं, चलो तालीम याफ्ता होती फिर भी कोई बात नहीं थी। मैंने सबसे यही कहा कि बस नसीब की बात है। मैं और क्या जवाब देती। हबीबा ने शुरू दिन से ही अपने अंदाज दिखाना शुरू कर दिए।
उसे हम माँ बेटी से कोई गर्ज ना थी। गर्ज थी तो बस अवैस की। सुबह 11-12 बजे तक सोते रहना, घर के किसी काम को हाथ ना लगाना, और अवैस से मेरी और निदा की तरफ से झूठी सच्ची लगाना, बल्कि चुगलियाँ करना, किसी घर आए मेहमान को सलाम तक न करना, हर वक्त बस अपने कमरे में घुसे रहना। मैं जहाँ बैठती तो जैसे जानबूझकर पैर उधर को कर लेती जिधर मैं बैठी होती। निदा को हर बात पर टोकती और वैसे उसकी झूठी शिकायतें लगाकर उसे हमसे बदजन करती। मैं उसे कुछ ना कहती, बस खामोशी से उठकर चली जाती। बेटे से बहू की कोई बात ना करती कि कहीं घर में लड़ाई ना हो जाए। जो कुछ हो गया सो हो गया, मगर अब घर का माहौल खराब ना हो। अवैस अपनी छुट्टी गुजार कर वापस आ चुका था। एक दिन निदा ने हबीबा को फ़ोन पर ऐसी बातें करते सुन लिया कि वो हैरत ज़दा होगी। मुझे भी परेशानी से बताया कि अम्मी, भाई तो दुबई चले गए, मगर पीछे भाभी जाने किससे ऐसी नज़ेबा बातें कर रही हैं। अगर अवैस भाई को इल्म हो गया तो बहुत बुरा होगा। वो मुझसे कहने लगी कि अम्मी, आप भाभी को समझाइए और उन पर नज़र रखिए। मैंने कहा, समझाऊं तब, अगर वो मेरी कोई सुनती हो। मुझे तो किसी बात में गर्दानती ही नहीं। अवैस के जाते ही ये होने लगा था कि हबीबा का जब जी चाहता सवर कर चल देती कि फ़लाँ सहेली के घर जा रही हूँ, आज उसके यहाँ दावत है, फ़लाँ सहेली की सालगिरह है। कभी बहनों के घर चल मुझसे तो कभी इजाज़त लेने की ज़रूरत ही नहीं समझती थी। अवैस ने भी उसे खुली छुट्टी दी हुई थी। अगर उसने ही उसे सख्ती से कहा होता कि जहाँ जाना हो मेरी वालिदा को बता कर जाया करो, तो मैं उसे भी कुछ कह पाती। मैं घर परेशान होती रहती कि अभी तक नहीं आई है। जब कभी उससे पूछती तो कह देती कि मैंने फ़ोन पर अवैस से इजाज़त ले ली थी, आपको बताने की मुझे ज़रूरत नहीं थी। ज़्यादा क्या बात करूं, मुख्तसर ये कि मैं बेटे का घर ख़राब नहीं करना चाहती थी कि इससे हमारी पूरे ख़ानदान में भी बेइज्जती थी कि फूफो की बेटी छोड़कर कहीं और रिश्ता जोड़ा था। तो अब क्या हुआ, निदा बेचारी भी खामोश हो जाती। इस बार अवैस आया तो निदा का एक अच्छा रिश्ता आया हुआ था। मैं भी अब बेटी के फ़र्ज से जल्द सबकदोश होना चाहती कि ज़िंदगी का क्या भरोसा, मेरे बाद न जाने हबीबा जैसी लड़की मेरी बेटी के साथ कैसा सलूक करे। लिहाजा मैंने झटपट बेटी की शादी कर दी कि ये तो अपने घर की हो, न जाने आगे क्या होने वाला है। अब की बार अवैस ने मुझसे कहा कि अम्मी, बहुत परदेस काट लिया, अब मैं अपने घर में रहने का फ़ैसला करके आया हूँ। इतना सरमाया है कि पाकिस्तान में ही अपना कारोबार कर लूँ। मैंने हबीबा के अकाउंट में इतना रुपया डाल दिया है कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरी बीवी को मेरे बाद रुपए पैसे की कमी ना हो। मैंने तलब कर कहा, अल्लाह ना करे बेटा, कैसी बातें मुंह से निकालते हो। अल्लाह तुम्हें सलामत रखे और इसी तरह तुम हमारा ख्याल रखते रहो। अवैस तो दिलो जान से हबीबा पर फिदा था, मगर वो अब उससे कुछ उलझी उलझी सी रहने लगी थी। अब भी जब जी चाहता अकेली ही निकल जाती कि शॉपिंग के लिए बाजी के साथ जाना है, फ़लाँ सहेली के घर जाना है। अभी उसका मामूल था अवैस के तमाम काम मैं ही कर दिया करती कि उसे तकलीफ़ ना हो। तभी हबीबा हर जिम्मेदारी से आज़ाद थी, मगर फिर भी उसका रवैया हमसे उखड़ा उखड़ा रहता था। अवैस तो उसके आगे पीछे घूमता, मगर उसे जैसे उसमें कोई दिलचस्पी ना थी। कई कई रोज़ मेके जाकर बैठी रहती। एक रोज़ जब अवैस ने उससे उसके रवैये की वजह पूछी तो उल्टा उस पर बरस पड़ी कि अब क्या मैं हर वक्त घर ही पड़ी रहूं? अगर तुम्हें मुझसे इतने ही एतराज़ात हैं तो मुझे तलाक दे दो। उसकी इस बात को भी अवैस ने मजाक में लिया और उसे मनाने लगा। ये सब बातें मुझे अवैस ने काफ़ी बाद में बताई थी। फिर एक दिन यूँ हुआ कि वाकई पानी पुलों से गुजर गया। मैं सो रही थी कि शोर पर उठ गई। हबीबा और अवैस में झगड़ा हो रहा था। अवैस की आवाज़ आ रही थी कि मैं सब जान चुका हूँ कि तू कहाँ जाती है, मैं आज तेरा खून कर दूंगा। मैंने बेटे की आंखों में खून उतरा हुआ देखा। बताती चलूँ कि वो बहुत ठंडे दिमाग का मालिक था कि कभी उसे गुस्सा नहीं आता था। इसीलिए सोच रही थी कि आज न जाने क्यों वो आपे से बाहर हो रहा था। मैं पूछती रह गई कि क्या हुआ, मगर उसने हबीबा के बाल पकड़ लिए थे। उफ मेरे अल्लाह, ऐसा नज़ारा मैंने कब देखा था। मैं भी थर थर काँप रही थी। मैंने फ़ौरन पड़ोस में फ़ोन कर दिया और वो मियाँ बीवी आ गए। शोहर ने अवैस को काबू किया और बीवी हबीबा को खींचकर कमरे में ले गई। फिर पड़ोसी अवैस को लेकर बाहर चला गया। मैं हक्का बक्का थी। मैं सोचती आखिर ऐसा क्या हो गया था कि जो ये सब हुआ है। मगर बाद में मुझे मालूम हुआ कि अवैस ने दरअसल हबीबा को बाहर किसी शख्स के हमरा होटल में जाते देखा था। वहाँ वेला ना किया, मगर घर आकर उसका इंतज़ार करने लगा। जो ही वो घर आई, दोनों में झगड़ा हुआ और फिर नौबत यहाँ तक पहुँच गई। मैंने हबीबा के मामू को फ़ोन किया कि जो हमारे घर से ज़्यादा दूर नहीं रहते थे, और वो आकर भांजी को साथ ले गए। उसके बाद इस शादी का ये अंजाम हुआ कि अवैस ने बीवी को तलाक दे दी। मैंने तब भी उसे रोका था
کہ ایسا مت کرو، اگر اس کا قصور ہے بھی تو اسے معاف کر دو۔ وہ مجھے کہنے لگا، ماں مجھے اور بھی بہت کچھ معلوم ہو چکا ہے، میں ہر بات کھول کر اسے بدنام نہیں کرنا چاہتا، مگر اب میں اسے نہیں رکھ سکتا۔ آپ مجھے طلاق دینے سے مت روکو، کیونکہ حبیبہ کے قدم اب رکنے والے نہیں ہیں، اور میں تمہارا اکلوتا بیٹا ہوں۔ کیا تم چاہتی ہو کہ کسی دن کوئی ایسی صورتحال بن جائے کہ مجھ سے کوئی بڑا نقصان ہو جائے؟ کیونکہ انسان خطا کا پتلا ہے، اور میں بھی انسان ہوں، فرشتہ نہیں ہوں۔ آپ روز اخبار میں غیرت کے نام پر ایسے دل خراش واقعات پڑھتی رہتی ہیں۔ ایسے ہی حالات بن جاتے ہیں کہ جب انسان غصے میں اپنی عقل کھو بیٹھتا ہے، غصے میں کبھی مجھ سے کوئی بڑی خطا سرزد نہ ہو، ایسی نوبت آنے سے پہلے ہی میں حبیبہ کو آزاد کر دیتا ہوں، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ وہ جس راستے پر چل پڑی ہے اب لوٹ کر نہیں آ سکتی۔ جس ہوٹل میں نے اس کو ایک غیر مرد کے ہمراہ جاتے دیکھا ہے، اس ہوٹل کا مالک میرا دوست ہے۔ اس نے بھی مجھے کافی معلومات دی ہیں کہ میں آپ کو بھی بیان نہیں کر سکتا۔ بیٹے کی باتیں سن کر میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ میں نے کہا، بیٹا، میں نے تمہیں اسی لیے منع کیا تھا کہ گھرانہ دے کر شادی کرتے ہیں، لڑکی کا حسن دے کر نہیں۔ رشتوں ناتوں میں اصل چیز خاندان کی شرافت اور لڑکی کی سیرت ہوتی ہے، اور خوبصورتی اس کے بعد جگہ پاتی ہے۔ مزید دلچسپ سچی کہانیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔